आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आप सबका मावन मददगार मुशर्रफ महमूद और आपको इल्म व अदब अकेडमी में खुशामदीद कहता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप खुश व खुरम होंगे। अल्लाह ताला बेटा आपको हमेशा खुश व खुरम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जो स्टूडेंट्स हम साले वल इस्लामियात के लेक्चर्स देख रहे हैं, 3 चैप्टर्स अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुके हैं। आज आखिरी चैप्टर नंबर 4 शुरू कर रहे हैं, तारुफ कुरान व हदीस। आपकी किताब में पेज नंबर 57। सबसे पहले हम देखते हैं तारुफ कुरान में कुरान मजीद की तारीफ और फिर इसका इस्मा और नज़ूल इस लेक्चर में देखेंगे। देखिए बेटा, मैं आपसे पहले भी बहुत दफ़ा ये बात कर चुका, अल्लाह ताला खालिक, हम मखलूक। अल्लाह ताला ने मखलूक को पैदा फरमाया और अल्लाह ताला मखलूक की ज़रूरियात को समझता है, बेहतर समझता है, बल्कि सबसे बेहतर समझता है। खालिक जो अल्लाह है, तो इंसान की बेटा 2 तरह की बुनियादी ज़रूरियात होती हैं, जिस्मानी ज़रूरियात और रूहानी ज़रूरियात। जिस्मानी ज़रूरियात में रोटी कपड़ा मकान वगैरह आ गए, जिसके बगैर इंसान सर्वाइव नहीं कर सकता। और दूसरी होती है रूहानी ज़रूरियात, गाइडेंस, सही रास्ता दिखाना, कामयाबी नाकामी का शऊर पैदा करना। ठीक है जी। तो अल्लाह ताला ने जहाँ इंसान को तख्लीक फरमाया, वहाँ इंसान की जिस्मानी और रूहानी ज़रूरियात का भी ख्याल रखा, उनकी भी तकमील की। जिस्मानी ज़रूरियात के लिए क्या किया, ज़मीन को बराबर कर दिया, ज़मीन में बीज बोया जाता है, फसल उगती है, तो इससे जिस्मानी ज़रूरियात पूरी हुई। रूहानी ज़रूरियात के लिए क्या किया कि अंबिया इकराम को भेजा और साथ अपनी हदायत भी भेजी, किताब, सहीफे या गाइडलाइन आप जो भी कह लें वो भेजी। ये अल्लाह ताला का बड़ा एहसान कि तमाम अक़वाम पर अंबिया आते रहे जो अपनी कौम के, अपनी ज़िंदगी के नबी थे। नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन अंबिया के सिलसिले की आखिरी कड़ी हैं जो क़यामत तक के तमाम इंसानों के नबी हैं। और आपको जो किताब देकर भेजी गई वो कुरान पाक है। इससे पहले जिस तरह मैंने भी आपको बात की, अंबिया अपने इलाके के लिए थे, अपनी ज़िंदगी की हद तक थे। सो इलाके की मखसूस ज़रूरियात के लिए अल्लाह ताला ने हदायत नासिल की। लेकिन क्योंकि इस्लाम अब क़यामत तक का दीन है, नबी पाक आखिरी नबी है, क़यामत तक का दीन है, तमाम इंसानों का दीन है, तो इससे ये बात क्लियर हो गई कि जो नबी पाक पर किताब उतरी वो बड़ी ही कम्प्रीहेंसिव है, वो बड़ी ही जामिया है। वो क्योंकि तमाम कायनात के लिए है, क़यामत तक के लिए। तो जितनी तफसीली और मुकम्मल हदायत कुरान पाक में है, इससे पहले किसी भी अल्हामी किताब में नहीं थी। ठीक है, एक बात तो ये ज़हन में रखिएगा। दूसरी बात ये बेटा कि जो पिछली किताबें आज असल हालत में मौजूद नहीं है, वो अंबिया भी बेटा अल्लाह के सच्चे नबी थे, वो किताबें भी सच्ची थी, लेकिन आज वो अपनी असल हालत में मौजूद नहीं, लोगों ने उनमें तहरीफ कर दी, तब्दीली कर दी। लेकिन कुरान पाक क्योंकि अल्लाह ताला की आखिरी किताब पूरी कायनात के लिए है, पूरी कुल इंसानियत के लिए है, तो इसकी हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह ताला ने खुद लिया। तो जिस तरह तमाम अंबिया में नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजल नबी, तो ऐसे ही अल्लाह ताला की तमाम किताबों में कुरान पाक अफजल किताब, जो जामिया किताब है, जिसमें ज़िंदगी के हर शोबे का अहाता किया गया, जो क़यामत तक के तमाम इंसानों की रहनुमा किताब है, जिसको मुख्तसर इस तरह कह देते हैं कि मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। कुरान पाक ज़िंदगी के हर शोबे के बारे में मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। कुरान पाक बेटा दुनिया में सबसे ज़्यादा छपने वाली किताब, सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब, और दुनिया की वाहिद किताब जो सबसे ज़्यादा हिफ्स की जाती है, बल्कि और तो कोई किताब भी हिफ्स नहीं की जाती। लेकिन मुसलमानों की बदकिस्मती देखिए कि सबसे कम समझने वाली किताब। हम हर किताब को समझ कर पढ़ते हैं, लेकिन कुरान पाक ज़्यादातर सिर्फ सवाब की नीयत से पढ़ा जाता है, हिफ्स भी सवाब की नीयत से किया जाता है। यकीनन कुरान पाक पढ़ने का सवाब है, हिफ्स करने का बहुत ज़्यादा सवाब है, लेकिन कुरान पाक उतारने का बुनियादी मकसद ये नहीं था कि इसको पढ़ के सवाब हासिल किया जाए। बुनियादी मकसद ये था कि रहनुमाई थी, इसको समझा जाए और इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारी। एक मुसलमान की ज़िंदगी इस्लामी तालीमात के मुताबिक होती है, कुरान और सुन्नत के मुताबिक होती है।
جو حضرت اقبال فرماتے ہیں نا، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ ایک مسلمان کی زندگی تو قرآن پاک کی عملی تشریح ہوتی ہے، اس کی زندگی کا ہر زاویہ قرآن پاک کی تعلیمات کے مطابق ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو قرآنی تعلیمات صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس کے عمل کرنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ٹھیک ہے، یہ تو بیٹا ابتدائی تعارف تھا جو آپ کو پتا ہونا چاہیے، جس کے مطابق آپ نے لکھنا بھی ہے، اس بات کو سمجھنا بھی ہے اور اس چیز کو لکھنا بھی ہے۔ اب اپنی کتاب پر ہے 57 پر بتایا گیا قرآن مجید کی تعریف۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی وہ آخری کتاب ہے جو آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کی مدت میں آہستہ آہستہ حالات و ضروریات کے پیش نظر نازل ہوتی ہے۔ بیٹا آپ جانتے ہیں نبی پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 63 سال ہے۔ 40 سال میں نبوت کے منصب پر فائز ہوئے، تو نبوت کے بعد کی زندگی نبی پاک کی 23 سال کی ہے، تو 23 سال قرآن پاک نازل ہوتا رہا، اکٹھا نازل نہیں ہوا۔ جیسے جیسے ضروریات ہوتی تھی، حالات و واقعات کے مطابق، ضروریات کے مطابق قرآن پاک نازل ہوتا رہا، حتیٰ کہ 23 سال کی عمر میں 23 سال کے عرصے میں قرآن پاک مکمل نبی پاک پر اتار دیا گیا اور وہ انسانوں تک پہنچا 23 سال کی مدت میں، آہستہ آہستہ حالات و واقعات کے مطابق۔ اب حالات و واقعات کے مطابق کیوں مثال سمجھیں کہ نبی پاک کی زندگی کے جو 23 سال نبوت کے ہیں، تو وہ اس میں مکی زندگی بھی ہے اور پھر 10 سال مکی زندگی اور پھر مدنی زندگی آگے۔ تو آپ دیکھیے جب مکے میں تھے تو اسلامی ریاست نہیں تھی، مسلمان انفرادی طور پر عبادت کرتے تھے اور نیا نیا اسلام تھا۔ تو اب جو مکی صورتیں ہیں ان میں ابتدائی چیزوں کی تعلیم دی گئی، توحید کی تعلیم دی گئی، انفرادی نیکی کے بارے میں بتایا گیا، دین کے بنیادی تصورات کے بارے میں بتایا گیا، ضرورت اسی چیز کی تھی۔ لیکن جب مسلمان ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچے تو اسلامی ریاست قائم ہوئی باقاعدہ طور پر۔ تو آپ دیکھتے ہیں جو مدنی صورتیں ہیں اس میں پھر اب ریاست کے مسائل اور قومیت کے حوالے سے، یعنی اب جو اجتماعی ہدایات، قوم کے لیے اجتماعی ہدایات، جبکہ مکی صورتوں میں انفرادی ہدایات ہیں۔ تو یہ بھی آپ سمجھیں کہ وقت اور ضروریات کے تحت جہاں جہاں ضرورت تھی قرآن نازل ہوتا رہا، لیکن جب اب قرآن مکمل نازل ہو گیا 23 سال کی عرصے میں، تو اب اس میں زندگی کے ہر شعبہ حیات کے بارے میں مکمل معلومات موجود ہیں۔ قرآن پاک کا اپنا دینی نظام ہے، اپنا معاشی نظام ہے، اپنا معاشرتی نظام ہے، اپنا سماجی نظام ہے، زندگی کے ہر شعبے کے بارے میں ہدایات موجود۔ اور یہ وہ کتاب جس پر عمل کر کے مسلمانوں نے بڑے بڑے انقلاب برپا کیے۔ آج بھی ہم قرآن تعلیمات پر عمل کریں تو یقیناً وہ انقلاب برپا ہو سکتے ہیں اور مسلمان دوبارہ اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میں اس کی توفیق دے، آمین۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلیں۔ یہ نہایت ہی پاکیزہ اور مقدس کتاب جس میں سب انسانوں کے لیے ہدایت کا پیغام ہے۔ بیٹا میں آپ کو پہلے بتا چکا، اس سے پہلے جتنی کتابیں اتری وہ انبیاء پر اتری، وہ انبیاء پوری کائنات کے نبی نہیں تھے، وہ انبیاء اپنے علاقے کے نبی تھے۔ لہذا پہلی جو آسمانی کتابیں ہیں ان میں جو ہدایات ہیں وہ مخصوص علاقوں کے لیے ہیں، مخصوص عہد اور مخصوص وقت کے لیے ہیں۔ لیکن قرآن پاک کی تعلیمات کل انسانیت کے لیے ہیں، دنیا کے ہر خطے علاقے کے لیے ہیں، قیامت تک کے لیے ہیں، یعنی جس کو آپ انگلش میں کہتے ہیں کمپریہنسو ہے یہ تعلیمات۔ تو یہ قرآن پاک کا ایک اعزاز، منفرد اعزاز۔ قرآن پاک کے علاوہ بھی دیگر آسمانی کتابیں جو پہلے زمانے میں رسولوں پر نازل ہوئی، ٹھیک ہے جی، مثلا تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، یہ بھی آسمانی کتابیں ہیں، یہ سچی کتابیں ہیں، لیکن آج اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہیں، تحریف کر دی گئی، ٹیمپرنگ یعنی تبدیلی کر دی گئی۔ اس کے علاوہ صحیفے بھی ہیں جو دوسرے پیغمبروں پر نازل ہوئے۔ اب بیٹا صحیفہ سمجھ لیں، بک لیٹ کہہ لیں، یعنی ایک بک مکمل کتاب ہوتی ہے، بک لیٹ چھوٹی کتاب۔ تو جو مکمل کتابیں ہیں وہ تو قرآن پاک، تورات، زبور اور انجیل ہیں، لیکن اس کے علاوہ مکمل کتابیں نہیں، یعنی چند انسٹرکشنز، ہدایات جو تھی ان کو صحیفے کہتے تھے۔ تو بہت سے پیغمبروں پر صحیفے نازل بھی ہوئے جس کی تفصیل
بہت زیادہ معلوم نہیں. ہاں اتنا معلوم ہے کہ مختلف انبیاء پر صحیفے بھی نازل ہوتے رہے. آگے چلیے. جتنی بھی بیٹا انبیاء ہے یہ ذہن میں رکھیے تمام انبیاء کا دین اسلام ہی تھا. یہ بنیادی بات ذہن میں رکھیے. تمام انبیاء ہی اسلام کی تعلیم لے کر آئے. لوگ ان کی تعلیمات کو بھلاتے رہے. اللہ تعالیٰ انبیاء کو بھیجتا رہا جو دین کی تجدید کرتا رہا. بنیادی طور پہ سب کا دین اسلام ہی تھا. ٹھیک ہے جی. یہی وجہ ہے کہ تمام کتابوں میں جو بنیادی تعلیمات ہیں وہ ایک جیسی. بات سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ بیٹا دیکھیے اللہ تعالیٰ وحدانیت ہے. اسلام میں بھی وحدانیت ہے. ٹھیک ہے. اسلام سلامتی کا دین. تو کیونکہ تمام انبیاء کا دین اسلام ہی تھا, تمام انبیاء وحدانیت کی بات ہی کرتے تھے, اللہ کے ایک ہونے کی بات ہی کرتے تھے, شرک سے رکنے کی بات ہی کرتے تھے. تو یہی وجہ ہے کہ تعلیمات بھی ایک جیسی ہی ہیں. اگر آپ بنیادی تعلیمات دیکھیں تمام عالمی کتابوں کی, مثلاً توحید, اللہ کا ایک ہونا, ذات میں ایک ہونا, صفات میں ایک ہونا, صفات کے تقاضوں میں ایک ہونا, یہ بنیادی تعلیمات ایک جیسی ہی ہیں. شرک سب سے بڑا گناہ جس کو اللہ کہتے ہیں میں ہرگز معاف نہیں کروں گا, اور گناہ معاف کر سکتا ہوں اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے امید ہے معاف فرما دیں گے, لیکن شرک کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائیں گے. شرک کیا ہے؟ اللہ کی ذات, صفات یا صفات کے تقاضوں میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, بہت بڑا گناہ. اس کے علاوہ اخلاق و عبادات کے متعلق احکامات جو ہیں, ٹھیک ہے جی, اخلاق, ہماری اخلاق رویے کیسے ہونی چاہیے, عبادات کا نظام, تو یہ بنیادی تعلیمات تمام کتابوں میں ایک جیسی. جس طرح عبادات کی بات کریں تو نماز ہم پہ فرض ہے, پچھلی امتوں پر بھی فرض تھی. روزہ ہم پر فرض ہے, پچھلی امتوں پر بھی فرض تھا. تو بنیادی تعلیمات ایک جیسی ہیں. ہاں ایک فرق ضرور ہے جو میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ پچھلے انبیاء کیونکہ اپنے علاقے کے نبی تھے اور صرف اپنی زندگی تک نبی تھے, تو وہ جو ہدایات تھی مخصوص علاقے کے لیے تھی اور مخصوص وقت کے لیے تھی. کون سی ہدایات؟ سابقہ کتب کی, آسمانی کتب کی. تو بیٹا وہ کتابیں سچی تھیں لیکن وہ مخصوص وقت, مخصوص علاقے اور مخصوص لوگوں کے لیے تھیں. وہ یونیورسل نہیں تھی. سابقہ آسمانی کتابوں کی تعلیمات برحق تھیں لیکن وہ آفاقی یا یونیورسل نہیں تھی, وہ پوری کائنات کے لیے تھیں. قرآن پاک کی تعلیمات آفاقی اور یونیورسل ہیں, پوری کائنات کے لیے ہیں, قیامت تک کے لیے. ٹھیک ہے, یہی بات آ گئی. یہ چونکہ پوری انسانیت کے لیے نہیں تھی اس لیے اکثر احکامات بھی خاص وقت کے لیے تھے. ٹھیک ہے جی. اور جب وقت گزر گیا تو اب وہ احکامات قابل عمل نہیں رہے جو سابقہ کتب میں چیزیں دی گئی ہیں. لیکن جس طرح میں آپ کو پہلے وضاحت کر چکا ہوں, قرآن پاک ایسی جامعہ کتاب ہے, جامعہ جس کے اندر سب کچھ جمع ہو گیا, اکٹھا کر دیا گیا, جس کو آپ کمپریہنسو کہتے ہیں انگلش میں, جو زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کرتی ہے. اور یہ رہنمائی کسی خاص وقت قوم کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک کی تمام انسانیت کے لیے ہے, تمام دنیا انسانیت. ٹھیک ہے جی. تو یہ بات میں آپ کو بیٹا پہلی وضاحت کر چکا کہ قرآن کی تعلیمات کسی مخصوص علاقے کے لیے نہیں بلکہ تمام انسانیت کے لیے ہے. یہ وہ بیٹا کتاب ہے جو آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی. آپ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی, تو یہ کتاب بھی اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب. جس طرح نبی پاک کے بعد کوئی نبی نہیں ہمارا دعویٰ ہے, تو اسی طرح قرآن پاک کے بعد کوئی اور آسمانی کتاب بھی نہیں ہے. یہی وہ کتاب ہے جو قیامت تک کے دنیا کے تمام انسانوں کے لیے سرچشمہ ہدایت ہے. جب جب مسلمانوں نے اس پر عمل کیا, اس کے مطابق زندگی گزاری, کامیاب و کامران رہے, اور جب ہم نے قرآن و سنت سے رشتہ جوڑا تو دنیا میں ذلیل و رسوا ہوئے. آج بیٹا آپ دیکھتے ہیں ہماری زندگی قرآن و سنت کے اصولوں کے مطابق نہیں ہے. ہم صرف قرآن کو ثواب کے لیے پڑھتے ہیں. نتیجہ یہ ہے بیٹا آپ دیکھیں اس وقت مسلمان دنیا میں ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں, مسلمانوں کی کوئی عزت تکریم نہیں ہے. اتنے زیادہ مسلمان ہیں, اتنے اسلامک کنٹری ہیں, لیکن ایک چھوٹا سا ملک اسرائیل ہے اس کا مقابلہ نہیں کر پا رہا ہے. فلسطین میں مسلمانوں پر کیا ظلم و ستم ہو رہا ہے, لیکن اسلامی ممالک صرف تماشا بن کے دیکھ رہے ہیں کیونکہ وہ کسی حیثیت میں نہیں ہے. وہ میتھ کا اصول ہے نا, 0 جمع 0 جمع 0 از اکول ٹو 0. ٹھیک ہے جی. لیکن آج بھی ہم قرآنی تعلیمات پر عمل کریں تو وہ مقام حاصل کر سکتے ہیں, اپنا کھویا مقام. بیٹا ایک وقت تھا
कि मुसलमान दुनिया की सबसे बड़ी ताकत थे। ये 6वीं सदी ईस्वी से 14वीं सदी ईस्वी तक ये तकरीबन 800 साल ऐसे गुजरते हैं जिसमें मुसलमान दुनिया की बड़ी ताकत है। ये कौन सा वक्त था जब मुसलमानों की सीरत किरदार कुरानी तालीमात के मुताबिक था। अल्लाह ताला, मैं बार बार एक ही दुआ करूँ, मैं कुरान पाक समझने, इसके मुताबिक अमल करने की ज़िंदगी अमल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। ठीक है जी, ये तो कुरान पाक की तारीफ यानी डेफिनेशन तारुफ हो गया। आगे चलते हैं कुरान पाक के इस्मा। इस्मा बेटा इसम की जमा, इसम आप जानते हैं इसको इंग्लिश में नाउन कहते हैं, नाम, किसी शख्स जगह चीज का नाम। तो कुरान पाक के मुख्तलिफ नाम हैं जो बेटा खुद कुरान पाक से माखूज हैं, यानी अल्लाह ताला ने अपनी इस आखिरी किताब को मुख्तलिफ नामों से बुलाया है कुरान पाक के अंदर, तो जिसको हम कहेंगे कुरान पाक के इस्मा। मुख्तलिफ उलमा के मुख्तलिफ अक़वाल हैं कुरान पाक के इस्मा के हवाले से। किताबुल बुरहान का बयान है कि कुरान पाक के 55 नाम ऐसे हैं, 55, जो खुद आयात कुरानिया से माखूज हैं, यानी खुद कुरानी आयात में कुरान पाक को मुख्तलिफ 55 नामों से बुलाया गया है। इनमें से जो चंद ज़्यादा अहम और मशहूर हैं, अहम तो खैर सारे ही हैं, जो ज़्यादा मशहूर हैं हम देखते हैं कि खुद अल्लाह ताला ने इस किताब को किस किस नाम से पुकारा। तो सबसे पहले देखें अल किताब। अभी तक जानते हैं अल कब लगता है, जो इंग्लिश में कहते हैं कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन। आम शख्स जगह चीज का नाम होता है तो कॉमन नाउन कहते हैं। प्रॉपर नाउन जी किसी खास जगह चीज का नाम, तो हम क्या करते हैं, प्रॉपर नाउन से पहले दी लगा देते हैं, THED, उसको प्रॉपर नाउन बनाने के लिए। अरबी में प्रॉपर नाउन बनाने के लिए पहले अल लगा देते हैं। अगर सिर्फ किताब कहें तो इसका मतलब आम किताब हो जाएगी, लेकिन जब अल किताब कहेंगे तो इसका मतलब कोई खास किताब, किसी खास किताब की बात हो रही है। तो कुरान पाक को अल्लाह ताला अल किताब यानी खास किताब फरमाते हैं कि ये दुनिया की तमाम किताबों में किताब कहलाने की मुस्तहिक सिर्फ कुरान मजीद है, यानी असल किताब कुरान मजीद है। बाकी जो दुनिया की किताबें हैं उनकी कोई हैसियत नहीं है, क्योंकि ये क़यामत तक के तमाम इंसानों के लिए सच्चा हदायत है। ठीक है जी, तो ये प्रॉपर नाउन हो गया अल किताब। दूसरा अल फुरकान। फुरकान बेटा फर्क, उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं हम लफ्ज़ फर्क करने वाली। किस में, सच और झूठ में। तो अल्लाह फरमाते हैं ये वो किताब है, ये वो किताब है जो झूठ और सच में फर्क करती है, यानी हदायत देने वाली किताब, सिंपल सी बात। तीसरा देखें नूर, रोशनी और हदायत दिखाने वाली किताब। नूर बेटा आप जानते हैं अल्लाह नूर है, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्श, अल्लाह नूर है आसमानों का और जमीन का। तो ये रोशनी नूर यानी हदायत दिखाने वाली किताब। आगे नंबर 4 चलें, शफा। इस किताब को शफा कहा गया, यानी शफा देने वाली किताब। अब शफा का क्या मतलब, पैगाम सेहत देने वाली किताब। और ये किस सेहत की बात हो रही है, यकीनन ये रूहानी सेहत। एक तो बेटा जिस्मानी बीमारियां होती है ना, एक रूहानी बीमारी होती हैं। तो रूहानी सेहत देने वाली किताब, यानी जिसको आप स्पिरिचुअल गाइडेंस कह लें, दुरुस्त सिमत में रहनुमाई करने वाली किताब, शफा। 5वां इसको नाम दिया गया तज़किरा। तज़किरा करना यानी जिस जो उर्दू में भी लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, तज़किरा बयान करना, नरेट करना, कहानियां सुनाना, वाकयात बयान करना। ठीक है जी, तो वो भी तज़किरा नाम दिया गया, यानी नसीहत और इबरत का सामान रखने वाली किताब। इस किताब में साबका अंबिया के किस्से कहानियां, साबका उम्मतों के किस्से कहानियां, उन पर आने वाले अजाब और नेक लोगों को जो अल्लाह ने अजर दिया उनकी तफसीलात बयान की गई, ताकि हम इबरत हासिल करें। जिस तरह बड़ी तफसीली किस्सा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, एहसनुल तकवीम जिसको कहा गया, बेहतरीन किस्सा कहा गया, इंसानी नफ्सियात, इंसान की रुजो जवाल, तरक्की कामयाबी क्या है, जवाल क्या है। तो एक पूरी एक इंसान की तरबियत के लिए जो साबका कौमों और अंबिया की कहानियां बयान की गई, इसलिए इसको तज़किरा भी कहा गया। नंबर 6 अल इल्म, यानी इल्म देने वाली किताब। अभी भी तक किस इल्म की बात हो रही है, मार्फत का इल्म, यानी वो इल्म जो इंसान को अल्लाह ताला की हकीकत के करीब करे, वो इल्म जो इंसान को बताए कि इंसान क्या है, ठीक है, उसका रब क्या है,
जो उसको खालिक के बारे में आगाह करे और इंसान के मकसद जिंदगी के बारे में। ठीक है जी, सरापा मार्फत। बेटा देखिए, ज़हन में रखिए, इंसान जानवर में क्या फर्क है। जानवर का कोई मकसद जिंदगी नहीं होता, इंसान एक मकसद जिंदगी लेकर आता है। तो वो जानना कि मकसद जिंदगी क्या है उसको इल्म मार्फत कहेंगे। तो ये किताब अल इल्म, मार्फत देने वाली, इल्म देने वाली। सातवां नाम बयान हुआ अल बयान। बयान भी बेटा उर्दू का लफ्ज में इस्तेमाल होता है, यानी बयान करना, पेश करना, बताना। तो मतलब इसमें तालीमात वजाहत के साथ देती। ठीक है जी, आते ना कुरान में तो कोई है जो हमने आयात को खोल खोल कर आसान लफ्जों में बयान कर दिया, तो कोई है जो सोचे और समझे। यानी वजाहत के साथ तालीम दी गई। मतलब ये हुआ कि अगर कोई कुरान पाक को समझना चाहे तो ये ऐसा तरीका है कि वो बासानी कुरानी तालीमात को समझ सकते। ठीक है बेटा, तो ये तो कुरान पाक के 7 इसके अंदर नाम दिए गए। इसके अलावा अल्लाह ताला ने कुरान पाक की कुछ सिफात पे बयान की। तो नाम हो गए ना, नाम अलग है, लेकिन कुछ सिफात भी इसके अंदर बयान की गई हैं कुरान पाक की। मसलन हकीम, हिकमत वाला, ठीक है जी, जिसको हिकमत कह लें, बुजुर्गी कह लें, दोनों बातें। और मजीद, बुजुर्ग, बुजुर्ग यानी बड़ा, काबिल एहतराम। यानी कुरान पाक वो किताब जो सब किताबों में बड़ी, कंप्रीहेंसिव, मुकम्मल, जामिया, इस हवाले से इसको मजीद भी कहा गया। मुबारक, बरकत वाली किताब, बरकत किताब। जिसने इस किताब पर अमल किया उस पर बरकतों का नजूल हुआ, वो कामयाब हुआ। अल अजीज, जबरदस्त, इज्जत देने वाला। यानी कुरान पाक वो किताब है जिसकी तालीमात हासिल करके हम इज्जत हासिल कर सकते हैं, मकाम मर्तबा हासिल कर सकते हैं, कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मुबीन, वाजिया, बोलते हैं फतह मुबीन, तो मुबीन वाजिया, हदायत को वाजिया करने वाला, मुबीन का ये मतलब होता है। तो कुरान पाक वो किताब है जिसमें हदायत को वाजिया तौर पर आसान लफ्जों में बयान कर दिया गया। तो वो आते हैं ना, तो कोई है जो सोचे और समझे उस हवाले से। करीम, करामत वाली, बुजुर्गी वाली। करीम का लफ्ज बेटा करामत से, यानी बुजुर्गी वाली किताब, वही बात, यानी काबिल एहतराम किताब। ठीक है जी, किस हवाले से काबिल एहतराम? कि ये तमाम, जिस तरह हमने पहले देखा कि इसके अंदर तमाम तालीमात का अहाता कर दिया गया और ये कयामत तक के तमाम इंसानों की तमाम हैसियतों के लिए सच्चे शिमाए हदायत। आगे भी तो बताया गया इस किताब की खूबियों को कोई अंदाजा नहीं कर सकता। बेटे किताब अल्लाह, इसका खालिक, इसका राइटर, इसका ऑथर खुद अल्लाह ताला है। इंसान को बेटा अल्लाह ने महदूद इल्म दिया। कुरान पाक में आता है कि इंसान को निहायत महदूद इल्म दिया गया। इंसान का इल्म बेटा महदूद भी है और नाकिस भी है। इंसान का इल्म महदूद भी है और नाकिस भी है। तो महदूद और नाकिस इल्म के साथ अगर कोई इंसान किताब लिखता है तो यकीनन हर चीज का अहाता नहीं कर सकता, हर चीज को कवर नहीं कर सकता, उसका इल्म मुकम्मल भी नहीं है और जामिया भी नहीं। ठीक है जी, एक तो हर चीज का अहाता नहीं कर सकता, दूसरा इंसान को ये तो नहीं पता कि आने वाले वक्त में क्या हो। वो इंसान माजी के बारे में भी मुकम्मल नहीं जानता और आने वाले वक्त के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं जानता। जबकि जो खालिक ने किताब लिखी, खुद अल्लाह ताला ने, वो माजी से भी वाकिफ, वो हाल से भी वाकिफ, वो मुस्तकबिल से भी वाकिफ, बल्कि माजी, हाल, मुस्तकबिल का तख्लीकार। ठीक है जी, तो जिसका अतर खुद अल्लाह होगा तो जाहिर है उसमें वो तमाम खूबियां मौजूद होंगी जो एक खालिक की किताब में होनी चाहिए, और जाहिर है जो इंसान की लिखी हुई या किसी भी मखलूक की किताब में नहीं हो सकती। इसके मज़ामीन व मतालिब की कोई हद नहीं। कुरान पाक को बेटा जितना पढ़ते जाएं, जितना समझते जाएं, नए नए मफाहिम व मतालिब, यानी नई नई वजाहतें, नई नई चीज़ें सामने आती। अब तक बेटा बेशुमार कुरान पाक की तफासिर लिखी जा चुकी हैं, यानी डिटेल एक्सप्लेनेशन जिसको कहते हैं, वजाहत कह लेते हैं, तशरीह कह लेते हैं। लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि कुरान पाक के हर पहलू की वजाहत हो गई है। कुरान पाक की एक एक आयत मौजज़ा है, एक एक लफ्ज़ मौजज़ा है। जूं जूं बेटा इंसान जहनी तौर पर तरक्की करता चला जाएगा, कुरान पाक के नए मफाहिम व मतालिब सामने आते चले जाएंगे। कुरान पाक को जितना समझने की कोशिश की जाती है उतनी ही नई चीज़ें सामने आती चली जाती हैं।
یہ الگ بات ہر شخص اپنی طلب ہدایت علم کے مطابق اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن یقیناً قرآن کے مفاہیم کی کوئی حد نہیں ہے۔ آگے چلیں بیٹا نیکسٹ ٹاپک، اور آج کے لیکچر کا آخری ٹاپک، قرآن مجید کا نزول، یعنی جو نبی پاک پر نازل ہوا۔ تو اس حوالے سے نبی پاک کی بیٹا زندگی مبارک آپ کی 63 سال، جب آپ 40 سال کے تھے تو آپ کو نبی چنا گیا، آپ پہ قرآن پاک کا نزول شروع ہوا 40 سال کی عمر میں، ٹھیک ہے جی۔ یہ بیٹا عمر کا وہ حصہ تھا جب زیادہ تر اب تنہا رہتے تھے، عبادت کے لیے غار ہرا تشریف لے جاتے تھے۔ اب یہاں ذہن میں آتا ہے غار ہرا کیوں تشریف لے جاتے تھے؟ اس وقت تو اسلام نہیں تھا، اس وقت تو آپ نبی نہیں تھے، تو آپ کیا عبادت کرتے تھے؟ عام سوال ذہن میں آتا ہے۔ تو بیٹا ذہن میں رکھیں، بے شک اس وقت اسلام نہیں تھا، ابھی آپ نبی نہیں بنے تھے، لیکن نبی پاک شروع سے شرک سے بیزار تھے، بت پرستی سے بیزار تھے۔ انہوں نے کبھی بھی زندگی میں، بلکہ انہوں نے، ان کے والدین نے بھی کبھی بھی زندگی میں بتوں کی پوجا نہیں کی، شرک نہیں کیا، اور پورے ماحول میں شرک اور بت پرستی تھی، تو آپ اس ماحول سے بیزار تھے، اس لیے آپ زیادہ تر تنہا رہتے تھے اور بت پرستی کے خلاف تھے، اور جانتے تھے، اس بات سے آگاہ تھے کہ ایک ہی اللہ، کیونکہ دیکھیں بیٹا وحدانیت کا ذکر صرف اسلام میں تو نہیں ہے نا، اسلام سے پہلے جو عیسائیت ہے، یہودیت ہے، وحدانیت کا ذکر اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا شعور ان کتابوں میں بھی موجود ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے آپ اس عرب کے رسم و رواج سے بیزار تھے اور تنہائی پسند تھے۔ 40 سال کی عمر میں آپ غار ہرا میں عبادت میں مصروف تھے کہ حضرت جبریل علیہ السلام غار کے دانے پر دانا، یعنی انٹرسٹ کہہ لیں، تشریف لائے اور نبی پاک سے فرمایا کہ پڑھیے، پڑھ، اقرا اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھ، آپ کو کہا۔ آپ نے، یہ آپ کے لیے بالکل نیا تجربہ تھا، فرشتہ آپ کے سامنے ہے اور وہ آپ سے کہہ رہے ہیں پڑھ، آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پڑھا لکھا نہیں، جواب دیا۔ انہوں نے دوسری مرتبہ کہا پڑھ، آپ نے دوسری مرتبہ بھی یہی جواب دیا میں پڑھا لکھا نہیں۔ پھر انہوں نے تیسری دفعہ کہا پڑھیے، اور آپ نے تیسری دفعہ بھی یہی جواب دیا، یعنی یہ 3 مرتبہ ایک ہی سوال اور ایک ہی جواب سامنے آ رہا ہے۔ تو چوتھی مرتبہ جبرائیل امین نے آپ کو پکڑا، یوں پکڑ کے جو سینے سے لگانا، پکڑ کر دبایا اور چھوڑ دی۔ اس کا مطلب کیا ہوا بیٹا کہ یعنی ڈائریکٹ جو ہے نا وہ ایک وہ اسے کیا کہتے ہیں، وہ طاقت یا وہ علم آپ کے اندر منتقل کیا گیا اللہ تعالیٰ کے حکم سے، کیونکہ بیٹا اللہ تعالیٰ تو خالق ہے نا، کیا ہو سکتا ہے، کیا ہو سکتا ہے، کیا ممکن ہے، کیا ناممکن ہے، تو میرے آپ کے لیے، اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ یعنی نبی پاک کو سینے سے لگایا، وہ جو کہتے ہیں میں پڑھ نہیں سکتا تھا، جب ان کو کہا پڑھیے، تو یہ سمجھیں کہ وہ ان کے دل و دماغ کو اس قابل کر دیا کہ وہ بات کو سمجھ سکیں، پڑھ سکیں۔ کیونکہ بیٹا عرب کے عام رواج کے مطابق وہ جو آپ باقاعدہ آپ اسکول کہہ لیں، یعنی باقاعدہ جو دنیاوی تعلیم آپ نے حاصل نہیں کی تھی۔ پہلی 5 آیات نازل ہوئی، سب سے پہلے جو سورہ علق نازل ہوتی ہے نبی پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، پہلی 5 آیات اقرا باسم ربک الذی خلق سے، ٹھیک ہے جی، پڑھ اپنے رب کے نام سے جو سب کا بنانے والا ہے، یعنی یہ سب سے پہلا لفظ پڑھ نازل ہوا نبی پاک پر، اور اس کے بعد پہلا جملہ کیا ہے، توحید کی تعلیم دی جاتی ہے۔ اسلام میں بیٹا بنیادی تعلیم توحید کی ہی ہے، اللہ ذات صفات کے تقاضوں میں۔ ایک تو آپ کو کہا جا رہا ہے پڑھ اپنے رب کے نام سے جو سب کا پالنے والا ہے، بنایا آدمی کو جمے ہوئے لہو سے، خلق الانسان من علق، وہ نطفہ، یعنی انسان کی حیثیت کیا ہے، ایک جمع و خون ناپاک نطفے کی پیداوار، اور آگے کیا ہے، پڑھ اور تیرا رب بڑا کریم ہے، تجھ پر کرم کرنے والا ہے، فضل و کرم کرنے والا ہے، جس نے علم سکھایا قلم سے، سکھایا آدمی کو جو وہ نہ جانتا، سکھایا آدمی کو جو وہ نہ جانتا تھا، انسان کو علم دیا۔ جب بیٹا اللہ تعالیٰ نے، اگر اس کو آپ بالکل شروع سے دیکھیں، حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا تھا اور فرشتوں کو کہا تھا کہ آدم کو سجدہ کریں، انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اپنے نور سے بنا، یہ مٹی سے بنا، ہم اس کو سجدہ کریں، تو اللہ نے جواب کیا دیا تھا کہ یہ، یعنی حضرت آدم علیہ السلام، یہ وہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے،
और फिर कुछ चीज़ों के नाम पूछे फरिश्तों से, नहीं बता सके। हज़रत आदम ने बता दिया क्योंकि अल्लाह ने इल्म दिया था। तो सजदा किसको हुआ था? इल्मियत को हुआ था कि हज़रत आदम के पास वो इल्म था जो फरिश्तों के पास नहीं था। तो ये वही बात की जा रही है, जिसने सिखाया, कलम से सिखाया आदमी को जो वो ना जानता था। यानी अल्लाह ताला के एहसानात बताए जा रहे हैं कि अल्लाह ने इंसान को तख्लीक फरमाया और उसको बताया, उसको सिखाया जो वो ना जानता था। ये इब्तदाई आयात नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होती हैं। ये बेटा कुरानी आयात का नज़ूल एक बिल्कुल नया और मुनफरिद तजर्बा था नबी पाक के लिए। तो ये आप पर बोझ साबित हुई, यानी वो जिसे कहते हैं ना कि एक जो अनएक्सपेक्टेड होती है चीज़, जो वो उसको उसको समझना, उसको गेन करना, आप पर कब कभी तारी हो गई। ज़ाहिर है बेटा अल्लाह ताला का पैगाम आप पर आया, यानी कांपने लगे, सीधे घर तशरीफ़ ले आए, अपनी जोजा मोहतरमा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा को सारा वाक़या सुनाया कि इस तरह एक मैं इबादत में मसरूफ़ और ये एक फ़रिश्ता मेरे पे आया है पैगाम लेकर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत शार जो जोजा थी, जोजा मोहतरमा, उन्होंने आपको तसल्ली दी। ये अल्फाज भी हमें तारीख में मिलते हैं। जब उन्होंने सारा वाक़या सुना तो उन्होंने क्या कहा? अल्लाह ताला आपको हरगिज़ नाकाम ना करेगा, अल्लाह ताला आपको हरगिज़ नाकाम ना करेगा। उन्होंने आपको पूरा साथ दिया। क्यों क्यों नाकाम ना करेगा? क्योंकि नाकामी कामयाबी तो ज़िंदगी के साथ साथ है, लेकिन वो कह रही हैं कि अल्लाह ताला आपको काम नहीं करेगा। क्यों? आप रिश्तेदारों को बाहम जोड़ते हैं। यानी ये बेटा हमारे लिए भी एक दर्स है, लेसन है कि जो रिश्तेदारों को जोड़ते हैं अल्लाह उनको नाकाम नहीं करता। आप लोगों की मुश्किलात का बोझ बर्दाश्त करते हैं, यानी मुश्किलात में लोगों के काम आते हैं। आप फ़कीरों को माल अता करते हैं, मदद करते हैं, मेहमान नवाज हैं। ठीक है जी, ये वो नसीहतें, ये वो फरमा रही हैं हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी पाक को हौसला देने के लिए, उनके लिए हौसले की बात। लेकिन मेरे आपके लिए हमारी माँ हज़रत खदीजतुल कुबरा की नसीहत, यानी हकीकत में अल्फाज हम सब के लिए दर्स हैं कि जो रिश्तेदारों को जोड़ें, जो मुश्किलात लोगों की बांटें, जो दूसरों को अता करें, जो मेहमान नवाज हों, तो अल्लाह ताला उनको तन्हा नहीं छोड़ता। यानी अगर हम में से भी कोई इन खूबियों को अपना ले तो अल्लाह ताला यकीनन अमली ज़िंदगी में उनको कामयाब करेगा। ये बेटा एक वाक़या था, ये इस आप किताब में नहीं लिखा हुआ, लेकिन आप जानते हैं वो अपने आप को एक ईसाई रिश्तेदार के पास ले गई और सारा वाक़या सुनाया। वो बेटा आलम था ईसाइयत का, तो वर्का बिन नौफल नाम था उनका। तो उन्होंने तस्दीक की कि वो आपको अल्लाह ताला ने नबी चुन लिया। उन्होंने इस चीज़ की तस्दीक की और लेकिन कहा कि अब आपको मोहतात रहना होगा, और ये भी कहा कि जब आप नबूवत शुरू करेंगे काश उससे तक मैं ज़िंदा रहूं और मैं आपको आपका मददगार बन सकूं। तो समझ गए थे कि इनको अल्लाह ताला ने नबी चुन लिया। तो ये बेटा एक सूरत हाल हुई, और उसके बाद फिर वक्तन फ़वक्तन कुरानी आयात नाजिल होती रहीं, और फिर आपने बाकायदा तबलीग दीन का सिलसिला शुरू किया। शदीद मुखालफत हुई, मुखालफतें बर्दाश्त करते रहे, लेकिन आप कुरान का पैगाम लोगों तक पहुँचाते रहे, हत्ता कि कुरान पाक का नुज़ूल मुकम्मल हुआ। और उसी कुरान पाक की बदौलत दुनिया में सबसे बड़ा इनकलाब रोनुमा हुआ, उस कुरान की बदौलत जो अरब के लोग जो जाहिल और गैर तहजीब याफ्ता थे, इस किताब की तालीमात पर अमल करके न सिर्फ तहजीब याफ्ता हो गए, बल्कि दुनिया को भी तहजीब सिखाने लगे जो खुद गैर तहजीब याफ्ता थे। अल्लाह ताला मुझे, आपको, हम सब को कुरानी तालीमात समझने और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा